औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शकील अहमद आवान। मेरा ख्याल है आज आपको मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरा चेहरा जो है वो थोड़ा सा खुश्क मज़ामीन से हट के नज़र आ रहा होगा, क्योंकि मैं अक्सर जो हमारे कौमी मामलात हैं, हमारे मजहबी मामलात हैं या हमारे माशरे में जो बेरहरवियाँ चल रही हैं, मैं उनको डिस्कस करता हूँ। लेकिन आज मेरी जो खुशी है वो इसलिए भी कुछ दोबाला हो गई है। हमारे ये दोस्त हैं हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं, सैयद नैयर अब्बास शाह साहब। इनका ताल्लुक़ जो है ज़िला ननकाना से है। ननकाना जो है वो पहले लाहौर रेंज में, खैर लाहौर रेंज में तो अब भी है, और सबसे उसकी जो मशहूरी की वजह है वो गुरु नानक का जन्म अस्थान वहाँ पे है। और वहाँ पे जो है लोग जाते हैं और सिख यात्री जो हमारे आते हैं मेहमान इंडिया वगैरह से या पाकिस्तान दुनिया भर से, तो उनके हज की एक जो रुकन है, मुतबरक रुकन, वो वहाँ जाके पूरा होता है। ननकाना बेसिकली जो है वो उन्हीं के नाम की वजह से ज़्यादा मशहूर है। पहले तहसील थी डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा की, और अब वो एक अलग सा ज़िला है। इनकी रहायश जो है वहाँ के एक मज़ाफ़ाती गाँव में मैं स्पेशली इनको मिलने गया था। इनके गाँव 15 चक बड़ा खूबसूरत इलाका है और बड़ा मज़ा आता है वहाँ पे। धान की फसलें, कमाद की फसलें, बड़ा सब्ज़ व शादाब और बड़ा ज़रख़ेज़ इलाका है। और उस ज़रख़ेज़ मिट्टी में पल बढ़ के जवान होने वाले जो हमारे दोस्त हैं शाह साहब, ये भी बड़े ज़रख़ेज़ हैं। ये अपने अंदर एक पूरा एक जो है ना शहर आबाद इन्होंने किया हुआ है। ये कॉमेडियन भी हैं, जुगतबाज भी हैं, बेहतरीन गुलकार भी हैं, और उसके अलावा सबसे जो एक अलग जो खुश्क मज़मून उसको फिर मैं कह सकता हूँ वो ये है कि ये बहुत अच्छे मैजिशियन भी हैं। बड़े बड़े करतब दिखाते हैं, और गुनगुनाने की जो इनको आदत है वो बड़ी फिरबिदी है। अगर हम इन्हें कहें किसी मौजू पे कहीं जा रहे होते हैं तो कह दें कि शाह जी बड़े बोर हो रहे हैं, तो शाह साहब कुछ ना कुछ गुनगुना के हमें जो है ना वो बड़ा चुस्त बना देते हैं। तो आज हम इनसे पूछेंगे कि जनाब शाह साहब कैसे हैं सर आप? जी सर, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शाह साहब अगर आपके तारुफ में कोई गुस्ताखी हो गई हो तो मैं माफ़ी चाहता नहीं नहीं हूँ। नहीं नहीं, आपने बहुत अच्छा सर तारुफ करवाया, बहुत ही ज़्यादा। तो बहुत शुक्रिया, आप लोग भी मोहब्बत करते हैं हमसे, तो बहुत शुक्रिया सर। तो शाह साहब आज क्या मतलब बिला तमहीद मैं चाहूँगा कि आप हमारे जो देखने सुनने वाले हैं उनके लिए आज आप क्या लेके आए हैं? जी सर, जैसे आप कहेंगे, आपने मैजिशियन का कहा, वो बात आपकी बिल्कुल ठीक है। जब मैं बचपन में था, मैं थोड़ी-सी आपको बात बता दूँ, तो तकरीबन 6th या 7th क्लास का स्टूडेंट था। तो वो हमारे एक टीचर थे, तो वो ना छोटे-छोटे जादू करके दिखाया करते थे। तो वहाँ से मुझे शौक़ हुआ कि ये मुझे भी आने चाहिए, ये कैसे करते हैं, क्यों करते हैं? फिर वो बस उन सर को मैंने फ़ॉलो किया। उसके बाद मैंने 1 जादू सीखा, 2 सीखे, 3 सीखे। फिर मुझे कोई भी बंदा जहाँ भी बताता था ना कि फ़लाँ जगह पे फ़लाँ बंदा ये जादू कर रहा है, मैं उसके पास पहुँच जाता था सीखने के लिए। तो फिर एक मैजिशियन प्रोफ़ेसर पूरा बन गया हूँ। पूरे सारा मैंने जितने भी कोई भी जादू कहीं भी हो रहा था, चाहे वो आता नहीं है लेकिन पता होता है वो कैसे करते हैं। तो इंशाल्लाह उसके लिए एक स्पेशल, आपको पता, चीज़ें होती है, स्पेशल सामान होता है। वो किसी दिन अलग से इंशाल्लाह प्रोग्राम रखेंगे। कोई हर प्रोग्राम में कोई ना कोई जादू आपको करके भी दिखाया करेंगे, और लोगों को जादू उसके सिखाएँगे बारे में भी। हाँ, सिखाना भी है हाँ ताकि ना जी। लोगों को पता चले जी, कि बिल्कुल। ये इसमें, क्योंकि पता मसला उसमें शाह साहब क्या है, जी, जी। यहाँ पे हमारे जो जाली पीर हैं ना, जो गली महलों में बैठे हुए हैं, जी। वो उन्हीं जो आप लोग करते हैं ना जगलिंग करते हैं, हाँ जी। उन्हीं में से चंद एक ट्रिक्स पकड़ी होती है, वो खवातीन हज़रात का दिखा देते हैं ऐसे। और उसमें वो पैसे बटोरते रहते हैं। सादा लोग हमारी हाँ। वहाँ लुटती रहती है। तो जब आप सिखाएँगे तो मेरा ख़्याल है लोग बच जाएँगे इस जी, जी। मामले से। बिल्कुल ऐसे ही है, मलिक साहब ने बिल्कुल ये सही बात कही है कि बहुत सारे ऐसे पीर हैं। आपने देखा होगा कि कई पीर ऐसे हैं कि कोई भी मरीज़ बाहर से आता है, कोई औरत आती है तवीज़ धागा करवाने के लिए, तो वो कहती है, वो कुछ बताती भी नहीं अपने सिलसिले में कि मुझे क्या है, मैं किस सिलसिले में आई हूँ। तो पीर खुद से बता देते हैं कि आपका ये मसला है, आप इस सिलसिले में आए हैं। तो मरीज़ जो आया होता है वो भी हैरान हो जाता है कि मैंने तो इसको कुछ बताया भी नहीं है, तो लेकिन इसको कैसे पता चल गया? बस उसका ईमान ख़त्म हो जाता है हाँ फिर। जी, बस वहीं वो ढेर हो जाते हैं कि बस इस पीर के अलावा और कोई पीर ही नहीं है। ये सारी शुबदाबाज़ी होती है। तो ये शुबदाबाज़ी के ज़रिए ये इनकी पूरी एक टीम काम कर रही होती है पीछे, पर्दे के पीछे। पूरा एक टीम वर्क होता है, जिस सिलसिले में ये लोगों को पागल बनाते हैं और कहते हैं कि ये चीज़ ऐसे है, वैसे है। तो वो कभी ये 4-5 ऐसे आपको बताएँगे भी चीज़ें कि क्या पीर क्या करते हैं। कोई आग के खेल करते हैं, जैसे मिसाल देते हैं, वो कोई आता है कि मेरे मेरे साथ घर में ये सर मसला है,
تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا اپنا ہاتھ آگے کریں، میں ہاتھ دیکھتا ہوں، وہ سگریٹ کا ایک پنی سی اس کے ہاتھ میں لگا کے اس کو کہتے ہیں مٹھی بند کریں، وہ مٹھی بند کرتے ہیں، تو جیسے ہی وہ پھر کوئی دم پڑنا شروع کر دیتا ہے اس کے ہاتھ کو آگ لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری کیمیکل کے کھیل ہیں، یہ شبدہ بازی ہے، وہ کیمیکل ہے تو وہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ ہر جگہ سے ملتا بھی نہیں نا، لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیزیں کہاں سے ملتی کہاں سے نہیں ملتا۔ ظاہر ان کا کاروبار ہے اور انہوں نے بالکل ٹھگی لگانی ہوتی ہے۔ ایسا ہی ہے۔ وہ دار چکنا ہوتا ہے، وہ دار چکنا پنسار کی دکان سے مل جاتا ہے۔ دار چکنے کی یہ خاصیت ہوتی ہے کہ وہ جو دار چکنا ہے اس کو آپ اپنے اگلی جو یہ پوٹے ہیں دو ان پہ انگلیوں پہ لگا لیں، اور لگانے کے بعد وہ سلور کو جب چھوتا ہے نا تو وہ اس کو سوا کر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ راکھ میں بدل دیتا ہے۔ جیسے اکثر آپ کوئی بچہ آتا ہے کہ والدین اپنے بچے کو لے کے آتے ہیں کہ ہمارے اس بچے کو نا یہ ہو گیا ہے کچھ اس طرح کا، مطلب اس کو سایہ ہو گیا ہے، اس کو جن پڑ گئے ہیں تو اس کے اتار دیں، تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، انہوں نے تو ڈرامہ کرنا ہوتا ہے، وہ بچے کو لٹا دیتے ہیں کہ اس کو لٹا دیں، سیدھا لٹا دیں، سیدھا لٹا کے اس کو ان کو گھر سے کہتے ہیں کوئی اپنے کو سلور کا برتن لے کے آئیں، تو وہ سلور کا برتن لے کے آتے ہیں، تو وہ سلور کا برتن اس کے پیٹ کے اوپر ایسے دم پکڑ کے پورے ہاتھ کو پھیرتے ہیں سلور کے برتن میں، اور اس کے پیٹ کے اوپر الٹا رکھ دیتے ہیں اور اوپر کالا کپڑا ڈال دیتے ہیں اور دم پڑنا شروع کر دیتے ہیں، دم پڑتے ہیں، دم پڑ کے پھر اس کے بعد کالا کپڑا اٹھاتے ہیں، اور وہ جو سلور کا برتن ان کے گھر سے لیا ہوتا ہے وہ اٹھاتے ہیں تو وہ اس میں سے راکھ نیچے گر جاتی ہے۔ ہاں اس میں راکھ سے بھری ہوتی ہے۔ ہاں یہ میں نے ایک دیکھا، خود بھی دیکھا ہے، لیکن شاید ایسے مزہ نہیں آئے گا، وہ آپ ہمیں پریکٹیکل کر کے دکھائیں گے، اور ہمارے جو اسٹوڈیو میں ہمارے جو کیمرہ مین ہے نا ان کے جن نکالنے ہیں، ہم نے ان کے اوپر جادو چل رہا ہے وہ نکالنا ہے۔ ٹھیک ہے جی انشاءاللہ، تو وہ آپ کو انشاءاللہ کر کے بھی دکھائیں گے، وہ سلور کا جو برتن ہے وہ منگوا کے اس کے اوپر سارا وہ ہاتھ کے ساتھ کر کے وہ کیسے دم پڑتے ہیں، تو وہ پھر وہ جو سلور کا برتن اٹھاتے ہیں تو اٹھانے کے بعد وہ راکھ سے بھرا ہوتا ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ دیکھو جتنے بھی تویز آپ کے بچوں کو کسی نے ڈالے تھے یہ میں نے جلا دیے ہیں، یہ راکھ کرتی ہیں، تو اس سے پھر نذرانہ لیتے ہیں، جس مت میں بھی انہوں نے لینا ہوتا ہے، کوئی پیسے ہوتے ہیں، کوئی کچھ ہوتا ہے، کوئی تو یہ کہتے ہیں بس بکرا لا دیں، یہ کر دیں وہ کر دیں، وہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں اس طرح لوگوں کو لوٹا جاتا ہے۔ وہ کئی ایسی کو 5-6 ایسی شبدہ بازی ہیں جو پیر فقیر کرتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو پہلے کر کے دکھایا جایا کرے گا، تو اس کے بعد پھر آپ کو بتائیں گے بھی کہ یہ کیسے کرتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ ایک الگ سے سیشن رکھیں گے ہم۔ یہ ضروری ہے، یہ ضروری ہے، لیکن پھر ایک خشک مضمون شروع ہو گیا تھا، آج ہم وہ تھے مزے کے موڈ میں، مزے کی پہلا دن ہے، مزے کی آپ کے ساتھ باتیں کریں، مزے کا پروگرام کریں، تو آج ہمیں مزے کرنے کے لیے کیا آپ گفٹ کر رہے ہیں، کیا سنا رہے ہیں، کیا دکھا رہے ہیں؟ بس سر ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ کلچر پنجاب کا جو کلچر ہے وہ اب مائیے ٹپے گانے یہ تو ہر جگہ پہ شادی بیاہ پہ بھی ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، بالکل یہ تو اور ویسے بھی ہمارا تعلق جو اب شیخو پورہ اور فیصل آباد کے درمیان میں ہم آتے ہیں، شاہ کوٹ ایک ہمارا قصبہ وہ تحصیل اب بن گئی ہے ننکانہ صاحب کی، وہاں بڑا اسٹیڈیم بھی ہے، بڑا پاپولر ہے، وہاں پہ ایک دربار بھی سنا بڑا مشہور ہے۔ ہاں جی، بابے نو لاکھ ہزاری کا دربار بھی ہے، وہ بہت مشہور دربار ہے، بابے نو لاکھ ہزاری کا، وہ 23 مارچ کو وہاں میلہ بھی لگتا ہے، تو وہاں پنجاب کا سارا کلچر پیش کیا جاتا ہے، ہر چیز وہاں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے، جو ہم اپنا کلچر بھول گئے ہیں، جو ثقافتیں ہم اپنی بھول گئے ہیں، جن سے بالکل پیچھے ہٹ گئے ہیں، ابھی بھی وہ 23 مارچ کو 23 سے 25 مارچ تک بابے نو لاکھ ہزاری کا وہ میلہ لگتا ہے، نہ گرمی اتنی ہوتی ہے نہ سردی ہوتی ہے، وہاں جائیں آپ کو ہر قسم کا تقریباً کلچر ملے گا، کبڈی کے ٹورنامنٹ ہو رہے ہوتے ہیں، فٹ بال کے ٹورنامنٹ ہو رہے ہوتے ہیں، جگہ جگہ پہ ہر چیز وہ آپ کو ملے گی، موت کے کنویں وغیرہ یہ ساری، لکی رانی سرکس اور بھی شبدہ بازیاں، وہ تھیٹر وغیرہ سارے لگے ہوتے ہیں، جو لوکل جو سنگر ہے وہ بھی اپنے پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کو وہاں سے ہر چیز۔ ویسے بھی وہ علاقہ بڑا اس طرح کا وہ جو ہے اپنا پیر وارث شاہ کا علاقہ، وہ بھی ڈسٹرکٹ شیخوپورہ میں آتا ہے، وہ جو ہے وارث شاہ کا دربار جو ہے، تو انہوں نے ہیر لکھی تھی، وہاں پہ بڑی میلے پہ ایک دفعہ جانے کا اتفاق بڑا وہاں پہ جو ہے نا وہ رونق ہوتی ہے، وہاں کی شیخوپور کی زمین اس حوالے سے بڑی اچھی ہے، اور ادھر اگر شرکپور سائڈ پہ چلے جائیں تو میاں شیر محمد شرکپوری صاحب بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، اور ان کا مدرسہ ہے، اور وہاں پہ بڑے لوگ جاتے ہیں، مستفید ہوتے ہیں، یعنی کہ شیخوپورہ میں کافی سارے جو ہے نا ایسے معاملات ہیں، اور پھر وہ جو ہرن منار ہے وہ بھی بہت ایک ہسٹوریکل جگہ ہے، شیخو کا جو ہرن مر گیا تھا اس کی یاد میں منایا، تو یہ شیخوپورہ واقعی بڑا ایک جو ہے نا وہ پرانی تہذیب کا حامل جو نا علاقہ ہے، زمین ایسے ہی۔ ہاں جی، تو اسی طرح بات ہو رہی تھی کہ شیخوپورہ اور فیصل آباد کے بالکل درمیان میں ہم،
تو فیصل آباد کا تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ وہ سروں کا علاقہ ہے. بالکل بالکل جوتے بڑی مشہور ہیں. جگتے بہت مشہور ہیں. پھر جگہ جگہ پہ وہ بڑی مشہور ہے. فیصل آباد کے لیے وہ کہاوت ہے کہ فیصل آباد کے جو لوگ ہیں وہ کھانسی بھی سر میں کرتے ہیں. تو وہاں کے بہت مشہور سنگر بھی آپ کو پتہ ہے, جتنے بھی لوگ ہیں بہت فیمس ہیں, جیسے بڑی بڑی ہستیاں وہاں, ٹھیک ہے نا. وہاں کے تو مجھے وہ ایک وہ ہے وہاں پہ پتہ چلا تھا کہ وہ ایسی جگہ لگاتے ہیں کہ بھائی آپ کو کیا پنجابی میں ہنسنا آتا ہے. تو جی جی بالکل, وہ اس طرح کی بھی مطلب وہاں پہ ہاں بالکل بھی وہ یعنی کہ ہر کام بھی وہ سر میں کرتے ہیں. کھانسی کرتے ہیں وہ بھی سر میں, ہنستے ہیں تو وہ بھی سر میں. تو سر کو تھوڑا سا وہ نا, تو انشاءاللہ وہ ابھی ٹپے مائیوں کی بات ہو رہی تھی, تو بس جس طرح کا بھی کوئی موضوع ہو تو کوئی بھی بندہ کو کہتا ہے کہ آپ اس پہ ٹپا لگائیں, مائیا لگائیں, تو وہ ہم انشاءاللہ لگا دیتے ہیں. جیسے سر آپ ہی بیٹھے ہیں, آپ مجھے کہتے ہیں کہ میری شخصیت پہ آپ کوئی ایسا کوئی مائیا لگائیں, کوئی ٹپا لگائیں, تو میرے اوپر کو گائیں, تو میں آپ کے اوپر ہی بیل یار ہو جائے آج شادی, آج ہو جائے. پھر آج پہلا پروگرام ہے, آج ہو جانا چاہیے. بے شک جیسا بھی میں قبول کروں گا, جو مرضی ہو جائے گی. ٹھیک ہے بالکل جی, کیوں نہیں سر, مزہ آئے گا. ہاں جی جی شاید شروع. جی سر آپ پہ ابھی 2-3 مائیے میں سناتا ہوں آپ کے اوپر ہی. او کوئی روٹی پکائی ہوئی ہے, او کوئی روٹی پکائی ہوئی ہے, ایک تیرا رنگ گورا اتوں اینک لائی ہوئی ہے, ایک تیرا رنگ گورا اتوں اینک لائی ہوئی ہے. اسی طرح اور آپ کی شخصیت پہ, او کوئی تھالی چکھنڈ مایا, او کوئی تھالی چکھنڈ مایا, تیس لئی مرناواں تیرا گورا چٹا رنگ مایا, تیس لئی مرناواں تیرا گورا چٹا رنگ مایا. جیسے آپ ہنس رہے ہیں تو اسی پہ آپ کی ہنسی پہ زبردست کہ وہ چٹی چادر لک میرے, وہ چٹی چادر لک میرے, تے دوروں دوروں ہنسنی کدی آویں گی ہتھ میرے, تے دوروں دوروں ہنسنی کدی آویں گی ہتھ میرے. او کوئی پانی دا کھو مایا, او کوئی پانی دا کھو مایا, تے ساڈے نالوں مچھر چنگا جیڑا چمدا اے منہ مایا, او ساڈے نالوں مچھر چنگا جیڑا چمدا اے منہ مایا. اسی طرح میں ایک جگہ پہ ٹپے مائیے سنا رہا تھا, تو ایک لڑکی نے کہا کہ سر آپ سارے جو مائیے ٹپے گورے رنگ پہ ہی ہیں یا پتلے بندوں پہ ہی ہیں, موٹے بندے پہ کوئی مائیا نہیں ہے کہ موٹے بندے کی بھی کوئی تعریف ہو جائے. تو اسی پہ ایک مائیا ہے جی, او تسی موٹے موٹے او تسی موٹے موٹے او, تے فکر کیوں کر دے او ساڈی جان دے ٹوٹے او, تے فکر کیوں کر دے او ساڈی جان دے ٹوٹے او. پھر میں نے اس کا دل رکھنے کے لیے صرف اس کو مائیا نہیں سنایا, پھر میں نے اس کو موٹے بندے پہ میں نے کہا اور بھی بڑی تعریفیں ہیں موٹے بندے کی, ٹھیک ہے نا. اس کو میں نے گانا بھی سنایا, اس کی بھی میں 2 بول آپ کو سنا دیتا ہوں کہ موٹے بندے پہ, ٹھیک ہے نا. ہائے نی میری موٹو, ہائے نی میری موٹو, ہائے نی میری موٹو, ہائے نی میری موٹو, او چت رجدا نہ تک تیری فوٹو, ہائے نی میری موٹو, ہائے نی میری موٹو. پھل جنا پر مسا رنگ جنا لکنا, پیار نال رکھے میں بتھیرے نے, موٹو میٹھی میٹھی کاٹو جان تو بھی پیاری نا, انہیں رکھی چڑی ہے میں تیرے نے.
फुल जिन्ना पर मसलक जिन्ना नक ना प्यार नाल रखे मैं बथेरे ने मोटो मिठी मिठी काटो जान तो भी प्यारी ना इन्ने रख चिड़िए मैं तेरे ने पर कर दी ना तू थक दी रब रब करदा ना मैं अकदा नी तू दिल चो निकल दी ना खोटो हाय नी मेरी मोटो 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 चॉकलेट खानी है करीम जियां गल्लां खको है नूर नालों भी कमाल ने नाग देव करे राखी सहेलियां ते बैठा तेरे सोने दियां तारां जय वाल ने चॉकलेट खानी है करीम जियां गल्लां खको है नूर नालों भी कमाल ने नाग देव रखे सहेलियां तेरे तेरे सोने दियां तारां जय वाल ने पंडलम वांगू हिले तेरा लक नी दिलां ते हील वजे धक धक नी तो दिल चो निकल दी ना खोटो हाय नी मेरी मोटो हाय नी मेरी मोटो हाय नी मेरी मोटो हाय नी मेरी मोटो हाय नी मेरी मोटो। जबरदस्त। तो ये जो आप बार बार हाय हाय नहीं मेरी फोटो कर रहे थे, ऐसे लगते जैसे कहीं किसी भारी चीज के नीचे आप दब गए हो, हाय नहीं हाय नहीं। बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर मैंने कहा नहीं क्यों नहीं, कि मोटे बंदे की भी तारीफ़ होती है, उसकी भी शख्सियत होती है। तो मैंने उसको मैया भी सुनाया, फिर मैंने उसको सॉन्ग भी सुनाया। इसी तरह कोई भी आपकी कहाँ कहें, जैसे भी कहें कि आप किसी के बालों पे कहें, आपकी किसी आंखों पे कहें, किसी के ये होंठों शजी पे, अब रफ्ता रफ्ता जो है ना, हम आपसे प्रोग्राम क्या करेंगे तो ये आपसे सुना करेंगे इंशाल्लाह जी, क्यों नहीं जी, मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर सुनाऊंगा इंशाल्लाह। तो जैसे भी इंशाल्लाह आपके प्रोग्राम में इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा। और नहीं सर जी, आपने लाजमी आया करना है, ठीक है जी और इंशाल्लाह। ये बड़ा अच्छा होता है कि आपका जो फ़न है वो लोगों तक पहुंचता है, और इसमें बड़ी जो आजकल थके हुए ज़हन हैं और मेहनत और परेशानी और जो आजकल हमारे माशरती मामलात हैं, मुआशी मामलात हैं, उसमें थोड़े से बंदे का ध्यान बट जाता है ऐसी जी बातें जी सुन सर, के, तो वो हो जाता है, उसका जो है एंटरटेनमेंट उसको मिल जाती है। बिल्कुल तो ऐसे शाह ही। साहब से हम बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं, इंशाल्लाह शाह साहब हमारे पास रहा करेंगे। और ये आज इन्होंने मोटे मोटे जो महबूब हैं उनके लिए कहा है, तो जिनके महबूब मोटे हैं लाजमन ये प्रोग्राम उनको शेयर करें, उनको ये हमारा वीडियो लिंक दें ताकि उनके जो मोटे महबूब हैं वो परेशान ना हो। महबूब तो जी महबूब होता है ना, बिल्कुल वो ऐसे ही। लैला का भी, वो मजनू की भी मैंने बात सुनी हुई कि लैला काली थी, मजनू बड़ा खूबसूरत जवान था। हाँ जी तो उसने कहा कि लैला को किसी ने कहा, सुना है कि वक्त के बादशाह ने कहा था कि लैला इतनी काली, तो उसने जी कहा लैला को देखने के लिए मजनू की आंख चाहिए, बादशाह की आंख में मजनू की आंख नहीं थी। हाँ जी तो ये बिल्कुल। है, ऐसा ही है तो बिल्कुल। चलें, अभी मलिक साहब ने बात की कि वो काले रंग पे, तो वो काले रंग पे भी मैं आपको एक मैया सुना देता हूँ जाते जाते। बड़ी बड़ी बात है जी, बड़ी बात है जी। ओ कोई सड़क ते जावे लारी, ओ कोई सड़क ते जावे लारी, ते रंग तेरा सांवला जया, तेरे नैना तो जावा वारी, ते रंग तेरा सांवला जया, तेरे नैना तो जावा वारी। तो काले रंग पे भी ये तो खूबसूरती हर किसी की होती है, चाहे कोई काला हो चाहे गोरा हो। हाँ जी बिल्कुल तो बिल्कुल, ऐसा ही है। खूबसूरती तो बिल्कुल खूबसूरती है जी। तो दिल में जगह होनी चाहिए अगले बंदे के। वैसे शाह जी आपके दिल में तो पूरी कॉलोनी होगी, जगह नहीं, मतलब काले भी आपके पसंद वाले, मोटे भी, गोरे भी, आपका तो पूरा एक मोहल्ला बसता होगा आपके दिल में, तो क्या ख्याल है? जी बस सब प्यार करने वाले लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं। मलिक साहब आप जैसे भी और भी लोग हैं बहुत प्यार सही। करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो इंशाल्लाह फिर आपके साथ हर मौजू शेयर करते रहेंगे। आपसे वादा किया इंशाल्लाह, वो जो जितने भी पीर फ़कीर हैं जो वो फ्रॉड लोगों के साथ करते हैं, एक तो लोगों को पता चले ताकि लोग धोखाधड़ी में ना आए। बहुत सारे लोग इतने पैसे ज़ाया कर देते हैं वहाँ जाकर। तो इंशाल्लाह आपके स्टूडियो में सर मैं आपके पहले आपको करके भी दिखाऊंगा वो चीज़, फिर उसके बाद बताऊंगा कि ये कैसे इन्होंने किया इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया शाह साहब जी। ये हमारे मेहमान थे आज सैयद नैयर अब्बास शाह साहब, और इन्होंने बहुत अच्छा जो है, बड़ा कम वक्त होता हमारे पास लेकिन बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बड़ा मज़ा आया इनके साथ हमारी मीटिंग का, सिटिंग का। तो उम्मीद करते हैं कि ये आइंदा आएंगे भी सही, और आपकी लाइक्स, आपके कमेंट्स और आपके जो इसको वीडियो को फैलाने का है ना, अपने महबूब जो है आपके जैसे भी हैं, काले हैं, गोरे हैं, चिट्टे हैं, मोटे हैं, तो जो आप फैलाएंगे उससे अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि आपकी लाइक्स, आपके कमेंट्स जो हैं
وہ بڑے کاؤنٹ کرتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے اور اس چینل کو کامیاب کریں گے. بہت شکریہ.